अस्सलाम अलैकुम। विज़डम हराइज़न में खुश आमदीद। क्या आपने कभी गौर किया है कि जिस मादी चीज कामयाबी लज्जत को हासिल करने के लिए आप महीनों तड़पते हैं, रातों की नींदें हराम करते हैं, जो ही वो चीज आपको मिल जाती है, इसकी खुशी सिर्फ चंद मिनट या चंद दिन ही क्यों कायम रहती है? एक ब्रांडेड मोबाइल खरीदने की बेताबी, एक शानदार गाड़ी की हसरत, एक बड़ी कामयाबी का खुमार, किसी भी मादी लज्जत का हुसूल। जो ही वो लम्हा गुजरता है, इंसान के अंदर एक अजीब सी उदासी, एक गहरा खला और खालीपन, एम्प्टीनेस क्यों छा जाता है? हम इंसानों के साथ ये अजीब अलमिया क्यों है कि हम जिस लज्जत के पीछे दीवानावार भागते हैं, वो मिलते ही अपनी कशिश खो देती है और हमारा दिल किसी अगली चीज की तलाश में निकल खड़ा होता है। जदीद न्यूरो साइंस, साइकोलॉजी और अनाटोमी ने जब इंसानी दिमाग के इनाम और सजा के निज़ाम, रिवॉर्ड सिस्टम का तफसीली मुताला किया तो एक इंतहाई चौंका देने वाली हकीकत सामने आई। साइंस ने साबित किया कि लज्जत के फौरन बाद का ये खला कोई वहम नहीं, बल्कि हमारे आसाबी खलियों की एक जीनियाती मजबूरी है। लेकिन इससे भी ज्यादा हैरत अंगेज बात यह है कि जदीद साइंस जिस न्यूरोलॉजिकल मैकेनिज्म को आज दरियाफ्त कर रही है, कलाम इलाही यानी कुरान मजीद ने सदियों पहले इंसान को खबरदार कर दिया था कि दुनियावी लज्जतें सिर्फ एक धोखे का सामान हैं और रूह की असल प्यास मादी चीजों से कभी नहीं बुझ सकती। आज की इस तफसीली और फिक्री दस्तावेजी फिल्म में हम लज्जत के बाद के इस हयातियाती शराब डोपामीन के तवाज़ुन और दिलों के दायमी इत्मीनान के कुरानी फ़लसफ़े का साइंसी इहाता करेंगे। इंसानी दिमाग के अंदर एक इंतहाई बारीक और नफीस हयातियाती तराजू काम करता है, जिसे न्यूरो साइंस की ज़ुबान में होमियोस्टेसिस यानी अंदरूनी तवाज़ुन का निज़ाम कहा जाता है। जब भी हम कोई मादी लज्जत हासिल करते हैं तो हमारा दिमाग एक खास केमिकल खारिज करता है जिसे डोपामीन कहते हैं। ये केमिकल हमें मादी तौर पर खुशी और तहरीक का एहसास दिलाता है। लेकिन कायनात के उसूलों के मुताबिक दिमाग का ये तराजू कभी भी एक तरफ झुका हुआ नहीं रह सकता। न्यूरो साइंसदान डॉक्टर एना लेम्बके की तहकीक के मुताबिक दिमाग में लज्जत, प्लेजर और दर्द, पीन का प्रोसेस एक ही जगह पर होता है और ये तराजू की तरह काम करते हैं। जैसे ही डोपामीन का सैलाब आपको लज्जत की बुलंदी पर ले जाता है, दिमाग का हिफाजती निज़ाम फौरी तौर पर तवाज़ुन बहाल करने के लिए तराजू के दूसरे प्ले पर दर्द और उदासी का बोझ डाल देता है। इसे साइंस में ओपोस्टाकिस्ट क्रैश कहा जाता है। यही वजह है कि किसी भी बड़ी मादी लज्जत के ठीक बाद इंसान को एक गहरा खालीपन महसूस होता है, क्योंकि दिमाग डोपामीन की सतह को नॉर्मल करने के लिए आर्जी तौर पर आपको उदासी के जोन में धकेल देता है। इसके साथ ही नफ्सियात में एक और कानून काम करता है जिसे हपविंग ट्रेडमिल, हिदानिक ट्रेडमिल, हपविंग एडॉप्टेशन कहा जाता है। इस कानून के मुताबिक इंसान को जो ही कोई नई मादी खुशी मिलती है, इसका दिमाग बहुत जल्द इसका आदी हो जाता है और वो खुशी इसके लिए आम हो जाती है। इंसान दोबारा अपने पुराने बेसलाइन पर आ जाता है और अब इसे इससे बड़ी लज्जत की जरूरत होती है। ये एक ऐसा हयातियाती चक्कर व्यू है जिसका कोई मादी इख्तिताम नहीं है। आइए अब इस साइंसी हकीकत को कुरान मजीद के इस आफाकी आईने में देखते हैं, जो इंसान की इस मादी हवस और उसके नतीजे में मिलने वाले खला की ऐन मुताबिक अक्कासी करता है। कुरान मजीद ने इंसान के इस हयातियाती शराब को एक इंतहाई जामे इस्तिलाह से नवाजा है, धोखे का सामान। सूरा अल इमरान आयत 185 में कायनात के खालिक ने साफ अल्फाज में फरमाया, और दुनिया की जिंदगी तो सिर्फ धोखे का सामान है। यह लफ्ज़ मता से मुराद ऐसी चीज है जो आर्जी तौर पर इस्तेमाल के लिए तो अच्छी हो, लेकिन इसकी कोई मुस्तकिल हैसियत ना हो। कुरान मजीद ने इंसान की इस नफ्सियाती हालत को सूरा अल-नूरी आयत 39 में एक और हैरत अंगेज तशबीह से वाज़े किया है। जैसे चकियल मैदान में शराब हो जिसे प्यासा इंसान पानी समझता है, यहाँ तक कि जब वो इसके पास पहुँचता है तो इसे कुछ भी नहीं पाता। ये आयत इंसान की मादी ख्वाहिशात की बिल्कुल दुरुस्त साइंसी और नफ्सियाती तस्वीर कशी है। प्यासा इंसान, डोपामीन का मोहताज दिमाग, दूर चमकती हुई मादी लज्जत को पानी समझकर उसकी तरफ दौड़ता है, लेकिन जो ही वो इस कामयाबी लज्जत तक पहुँचता है, हता अजा जाके, तो वहाँ इसे वो दायमी सुकून नहीं मिलता जिसकी इसे तलाश थी, लिमजदाशा। वो वहाँ सिर्फ एक खालीपन और खला पाता है, क्योंकि मादी चीजें इंसान के मादी जिस्म की जरूरत तो पूरी कर सकती हैं, लेकिन वो रूह की प्यास नहीं बुझा सकती। इस स्क्रिप्ट का सबसे गहरा नुक्ता यह है कि इंसान दो चीजों का मजमुआ है,
ایک اس کا مادی جسم جو مٹی سے بنا ہے اور دوسری اس کی روح جو امن ربی ہے اور آسمانی الہام سے آئی ہے۔ مادی جسم کی لذتیں جیسے کھانا سونا مادی اشیاء کا حصول دماغ کے نیورونز اور ڈوپامین کے نظام سے کنٹرول ہوتی ہے، لیکن روح کا اطمینان ایک بالکل الگ ڈائمینشن میں سفر کرتا ہے۔ جب انسان اپنی روح کو نظر انداز کر کے صرف اپنے مادی جسم اور دماغ کو ڈوپامین کی لذتوں سے بھرنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کے اندر کا روحانی خلا بڑھتا چلا جاتا ہے۔ قرآن مجید نے انسانی نفس کی اس بے تابی اور لامتناہی مادی دوڑ کو سورہ التکاثر میں انتہائی جاندار انداز میں بیان کیا ہے۔ تمہیں ایک دوسرے سے بڑھ کر دنیا حاصل کرنے کی دھن نے غافل کر دیا یہاں تک کہ تم قبروں تک جا پہنچے۔ سائنسی طور پر تکاثر ڈوپامین ریسپٹرز کی اسی ڈاؤن ریگولیشن کا نام ہے، جہاں دماغ کو اگلی بڑی ڈوز کے لیے مزید اور مزید مو کی طلب ہوتی ہے۔ انسان اس مادی ٹریڈ مل پر بھاگتا رہتا ہے، ایک لذت سے دوسری لذت کی طرف چھلانگ لگاتا رہتا ہے، لیکن ہر لذت کے بعد کا خالی پن اسے یہ یاد دلاتا ہے کہ وہ غلط جگہ پر سکون تلاش کر رہا ہے۔ جدید نیورو سائنس اب ڈوپامین کے اس تباکن چکر سے نکلنے کے لیے سیروٹونن اور اینڈورفنز جیسے کیمیکلز کی اہمیت پر زور دے رہی ہے۔ ڈوپامین ایک اضطرابی کیمیکل ہے جو انسان کو ہمیشہ مستقبل کی تلاش میں بھگاتا ہے اور بے چین رکھتا ہے، جبکہ سیروٹونن ایک استحکام کا کیمیکل ہے جو انسان کو حال میں جینا، شکرگزاری اور گہرا اندرونی سکون سکھاتا ہے۔ اور حیرت انگیز طور پر اسلام کا پورا نظام بائیو کیمسٹری اسی شکر اور قناعت پر قائم ہے۔ قرآن مجید نے دلوں کے اس مستقل اور دائمی سکون کا حتمی فارمولہ سورہ الرعد آیت 28 میں بیان فرمایا ہے، سنو، اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ یہاں استعمال ہونے والا لفظ اطمینان مادی لذت پلیجر سے بالکل مختلف ہے۔ اطمینان کا مطلب ہے ایک ایسا سکون جس میں کوئی بے چینی، کوئی اگلی ڈوز کی طلب اور لذت کے بعد کا کوئی خلا نہ ہو۔ جب انسان اللہ کے ذکر، شکرگزاری اور قناعت گریٹیفیکیشن کو اپنا شعار بناتا ہے تو اس کا دماغ ڈوپامین کے عارضی جھٹکوں کے بجائے سیروٹونن کے مستقل اور پرسکون بہاؤ کا عادی ہو جاتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں انسان کو مادی چیزوں کے چھن جانے کا خوف رہتا ہے اور نہ ہی ان کے حاصل ہونے پر کبر اور بعد کا خالی پن ستاتا ہے۔ دوستو، لذت کے بعد محسوس ہونے والا یہ خالی پن دراصل کائنات کے خالق کا ایک بہت بڑا حیاتیاتی اشارہ ہے۔ یہ خلا ہمیں ہر بار یہ یاد دلاتا ہے کہ یہ دنیا، اس کی لذتیں، اس کی گاڑیاں، اس کے موبائل اور اس کی عارضی کامیابیاں ہمارے دل کا مستقل ٹھکانہ نہیں بن سکتی۔ یہ بائیولوجیکل کریش ہمیں مجبور کرتا ہے کہ ہم اپنی نظریں اس عارضی مادی سراب سے ہٹا کر اس ذات باری تعالیٰ کی طرف موڑیں جو کائنات کی واحد دائمی حقیقت ہے۔ اگر ہم اپنے اندر کے اس خالی پن کو بھرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے دماغ کو سستے مادی ڈوپامین کی غلامی سے آزاد کرا کے روح کو ذکر اور شکر کے آسمانی نور سے منور کرنا ہوگا۔ اگر آپ کو انسانی نفسیات، نیورو سائنس اور قرآنی حکمت پر مبنی یہ گہری دستاویزی فلم پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور حکمت و دانش کے اس سفر میں وزڈم ہرائزن کا حصہ بننے کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیں کہ کیا آپ نے بھی کبھی کسی بڑی کامیابی یا مادی لذت کے بعد اس خالی پن کو محسوس کیا ہے۔ اللہ حافظ۔